सबसे पहले मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। पाकिस्तान के अवाम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जीत चुका है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट अपना जिद्दोजहद में आज से ही कामयाब है। जो भी कल होगा वो बोनस होगा। हमारा मकसद क्या था? हमारा मकसद जमहूरियत का बहाल करने का था। हमारा मकसद पार्लियामान का बालादस्ती को बहाल करने का था। हमारा मकसद वोट को और मेंबरान पार्लियामान असम्बली को ना सिर्फ इज़्ज़त दिलवाना, अपने अवाम के मसाइल हुकूमत तक पहुँचाना। और जहाँ तक 3 साल से ये हुकूमत किसी का मसाइल नहीं हल कर रहा है, ना आवाम का मसाइल हल कर रहा है, ना महंगाई का मसाइल हल कर रहा है, ना बेरोज़गारी का मसाइल हल कर रहा है, ना गुर्बत का मसाइल हल कर रहा है। वो अपोजिशन के तो मसाइल हल ही नहीं कर रहे हैं, मगर वो अपने ही मेंबर के मसाइल भी नहीं हल कर रहे थे। वो अपने इत्तेहादी के मसाइल भी हल नहीं कर रहे थे। और अब आपकी मेहनत की वजह से, आपकी जिद्दोजहद की वजह से पहली बार इमरान की हुकूमत में, पहली बार इस इलेक्टेड कठपुतली हुकूमत में वो परेशान हैं। जब से हम ये इलेक्शन कैंपेन लड़ रहे हैं तब से लेके आज तक अभी तक परेशान है कि उनके हुकूमत जा रही है। ये परेशानी उनको दिलवाना तो अपोजिशन का काम है। आपको याद होगा कि जब हम हुकूमत में थे तो अपोजिशन हमें ये परेशानी दिलवाता था, और अब हम इस बात में भी कामयाब हो चुके हैं कि हुकूमत परेशान है, अपने मेंबर्स के बारे में परेशान है, और हर किस्म का कितार कशी और हथियार को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं कि अपने ही मेंबरान को काबू करे। अपने ही मेंबरान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पे मुंतखब हुए हैं उनको किस तरीके से काबू करेंगे, उनके इत्तेहादी के जो मेंबरान हैं उनको कैसे काबू करेंगे, और उनका मेहनत इस वक्त तक नाकाम रही है। अब इलेक्शन कैंपेन भी ख़त्म हो चुका है। अब हम तो वोट्स भी आज से लेकर नहीं मांग रहे हैं। हम अपना पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जो पार्लियामान है, मेंबरान पार्लियामान हैं, उनके साथ हम खाना खा रहे हैं। आज रात हम जल्दी सोएंगे, कल हम सुबह जल्दी उठ के अपने वोट डालेंगे, और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का ये जिद्दोजहद है उसको एक नया मरहला में लेके जाएंगे। जहाँ तक ये जो आपने बात किया, जो आपने जिक्र किया किसी वीडियो का, उसमें मैं साफ बात करना चाहता हूँ। मैं जोर से कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस इलेक्शन जमहूरियत के नाम पे लड़ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस इलेक्शन, इस इंतखाबात, इस सेनेट इंतखाबात को हम हमारा सियासत से और अपने ताल्लुकात से लड़ रहे हैं। और ये जो गलत इंप्रेशन डालने की कोशिश की जा रही है कि पैसा इस्तेमाल किया जा रहा है, ये अपोजिशन का किरदार कशी हो रहा है। अगर कहीं पैसा इस्तेमाल हो रहा है तो वो हुकूमत इस्तेमाल कर रहा है, रियासत इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान के अवाम का पैसा इस्तेमाल हो रहा है, रियासत का पैसा इस्तेमाल हो रहा है। उनका मेंबरान असम्बली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान असम्बली रिकॉर्ड पे है, उनके वीडियोस मौजूद हैं। वो आपके टेलीविजन चैनल से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने हमें अपने पार्लियामानी मीटिंग में कहा है कि 50 करोड़ रुपया हर MNA को दिया जाएगा। रियासत का पैसा ब्राइब के तौर पे इमरान खान इस्तेमाल कर रहा है। इमरान खान अपने ही मेंबर्स को ब्राइब करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने इत्तेहादियों की ब्राइब कोशिश कर रहे हैं। हमारा कोशिश क्या है कि हम हर एक मेंबर को जोर दे कि वो अपने ज़मीर के मुताबिक फैसला करें। और अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा इस मेहनत पे हम कामयाब हो रहे हैं और इमरान का करप्ट कोशिश नाकाम हो रहा है। जब इस इल्ज़ाम सुप्रीम कोर्ट में उठा कि इमरान खान करप्शन कर रहा है, रियासत का पैसा इस्तेमाल कर रहा है मेंबरान असेंबली को खरीदने के लिए, तो क्या हुआ? इमरान को तो उस कोर्ट से सजा नहीं मिला, उस जज को सजा दिया गया कि आप में हिम्मत कैसे था कि आप हमारा कठपुतली के सवाल पूछे। तो आप जान ले, पाकिस्तान के अवाम जान चुके हैं कि ये जो भी कठपुतली तमाशा आजकल टीवीज पे चल रहे हैं, असल में ये इस हुकूमत का बुखलाहट है, ये इस हुकूमत का घबराहट है। वो इस पॉइंट पे उतर चुके हैं
کہ جو سندھ میں ممبران پارلیمان اسمبلی جو پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، جو کھل کے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ضمیر ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ہم ان نالائق کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیں، یہ سندھ دشمن کینڈیڈیٹس کو ووٹ نہیں دیں گے، جب وہ کہتے ہیں کہ ان کے ضمیر نہیں اجازت دیتا کہ کسی ٹھیکیدار کو ٹیکنوکریٹ بنا دیا گیا تو ہم اس ٹھیکیدار کو ووٹ دیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے صوبوں کے مفاد پہ ووٹ دیں گے، وہ آج اسمبلی پہنچتے ہیں تو پورے کے پورے پی ٹی آئی کے ممبران ان پہ حملہ کرتے ہیں، ان کو مارتے ہیں، ان کو پیٹتے ہیں، یہ ان کا فیشسٹ آمرانہ ٹیکٹکس ہے، مگر یہ ہارنے والے کے ٹیکٹکس ہے، یہ ان کے ٹیکٹکس ہے جو جانتے ہیں کہ وہ ہار رہے ہیں، پھر وہ ہر قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کرنے کو تیار ہوتے ہیں، مگر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان ڈیموکریٹک کی تیاری مکمل ہے، ہم ہر صورتحال میں کل کے لیے تیار ہیں اور انشاءاللہ تعالی کل ہم آپ سب کو خوشخبری دیں گے۔ یہ بتائیے کہ آج جو ویڈیو آئی ہیں کہ وہ ویڈیو آج کیوں لائی گئی ہے، اس سے پہلے ایک تو کیوں نہیں لائی گئی؟ دوسرا یہ بتائیے کہ جو گیلانی صاحب نے نیوٹرلٹی کی بات کی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، آج بھی آپ یہی سمجھتے ہیں؟ دو چیزیں، جہاں تک یہ ویڈیو کی بات ہے، یہ تو ایک لیٹسٹ کوشش ہے نا، وہ تو مسلسل اس کوشش میں لگا ہوئے ہیں کہ اپنے ہی ممبرز کو کیسے گھبرائے، کیسے ڈرائے، کیسے بکلائے کہ آپ سیکرٹ ووٹ نہیں ہوگا، ہم ٹریس کریں گے، مار پیٹنے پہ پہنچ جاتے ہیں، اور جو یہ امپریشن آپ سب میڈیا کے دوست جو حقائق کی بنیاد پہ رپورٹ کر رہے تھے کہ یہ پہلی بار کی تاریخ میں اسلام آباد کی حکومت پریشان ہے ایک سینٹ سیٹ کی وجہ سے، ان کے امیدوار کہتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم جیتیں گے اور تاریخ بنائیں گے۔ کون سا تاریخ بنائیں گے؟ تو نے تو جیتنا تھا، تیرا تو سپوزڈلی آپ کا تو میجورٹی تھا، آپ کو آنکھیں بند کر کے یہ الیکشن لڑنا چاہیے تھا، آپ کا پسینہ کیوں نکل رہا ہے خان؟ آپ اس ہنٹ کنڈے کے کیوں پہنچ چکے ہیں؟ کیا آپ کو پتہ لگ گیا ہے کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میدان میں آ جاتے ہیں تو آپ کے لیے کوئی بھاگنے کا جگہ نہیں ہے؟ اور جہاں تک آپ کا دوسرا سوال ہے، نیوٹرلٹی کا جو سوال ہے، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہم ہر سچویشن کے تیار تھے، ہم ہر سچویشن کے لیے تیار ہیں، جیسے ہم یا سیکرٹ بیلٹ کے لیے بھی تیار تھے، جیسے ہم اوپن بیلٹ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار تھے، ہم دھن کا بھی مقابلہ کرنا جانتے ہیں، اور ہم ہر صورتحال کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اب اتنا دیر نہیں رہا ہے، کل کی ہی بات ہے، کل تک آپ انتظار کریں، ان کا تماشا، ان کا بکواس، ان کا بھونکنا نہ سنیں، انشاءاللہ تعالی جیت جمہوری طاقتوں کی ہوگی، انشاءاللہ تعالی ہار اس کٹ پتلی حکومت کی ہوگی۔ آپ کو پتا ہے کہ میرے مہمان انتظار کر رہے ہیں۔ سر ایک سوال کا جواب دے دیں کہ اکثریت آپ کی نہیں ہے قومی اسمبلی میں، اگر آپ کے امیدوار جیت گئے تو اس کو جسٹیفائی کیسے کریں گے؟ آپ کی قومی اسمبلی میں اکثریت نہیں ہے تو ان کی جیت کو کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ سر میں 10 سوال کا جواب ایک وقت میں نہیں دے سکتا ہوں، میں ہر سوال کا جواب نہیں دے سکتا ہوں۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے، ہم اس الیکشن جمہوری طریقے سے سیاست اور تعلقات پہ لڑ رہے ہیں، یہ لوگ ڈنڈا پہ لڑنا چاہتے ہیں، ہار ان کی ہوگی۔